बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज और मैं हूं कौकब राठौर। सबसे पहले हेडलाइंस। देरीना दुश्मनी, डकैती या मुअम्मा कुछ और। शेखुपुरा में नामालूम अफराद की फायरिंग, 26 साला नौजवान जहां बहाक, मुलजिम फरार, मकतूल की शनाख्त न हो सकी। विहाड़ी में जमींदार पर मुकदमा दर्ज कराने की सजा, जमींदार और उसके साथियों का तलाक याफ्ता खातून और उसके भाई पर हमला, डंडों और सोटों के वार से खातून जहां बहाक, मुकदमा दर्ज, मुलजिम गिरफ्तार न हो सके। ननकाना साहिब में ओबाश नौजवानों की 9 साला बच्ची के साथ मुबैना ज्यादती की कोशिश, पुलिस मुकदमा दर्ज होने के बावजूद मुलजिम के खिलाफ कार्रवाई से इनकारी, मुतासरा खानदान इंसाफ के लिए दरबदर। वर्दी बदली लेकिन पुलिस का रवैया न बदला, थाना लुड्डन में थानेदार की अंधेर नगरी, बेगुनाह शख्स पर मुखालिफिन के कहने पर तशद्दुद, झूठा मुकदमा भी दर्ज, मुतासरीन का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। लिया में जहरीली मिठाई खाने से 28 अफराद की हालत बिगड़ गई, मुतासरा अफराद डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल, तिबी इमदाद जारी। बहावलपुर के मछली बाजार में सराफ की दुकान पर चोरी की वारदात नाकाम, ताजरों ने फकीर और फकीरनी को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया, एक साथी फरार होने में कामयाब। कोहलू में कोहिनूर न्यूज की खबर पर एक्शन, असिस्टेंट कमिश्नर सैयद उस्मान शाह का शहर में गिरा फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन, मुतादिद को जुर्माने, कई गिरफ्तार। कोट छुट्टा में माह रमजान का तकद्दुस पामाल करने और गिरा फरोशों के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर की कार्रवाई, 3 अफराद गिरफ्तार, मुतादिद दुकानदारों को भारी जुर्माने आए। कलोरकोट के सस्ते रमजान बाजार में गैर मयारी सब्जियों और फलों की फरोख्त, निर्ख भी आम बाजारों से ज्यादा, अशियाए जरूरिया भी बराए नाम, रोजादार परेशान। रमजान में रोजेदारों की खातिरदारियां मुजरे सेहत घी और कुकिंग ऑयल से होने लगी। रावलपिंडी में समोसे और पकौड़ों के नाम पर बीमारियां बांटने का कारोबार उरूज पर, इंतजामिया ने चुप साध ली। और टंडुआला यार में 62 जमींदार का गोठ शीदू छोटू के शहरियों की 10 एकड़ ज़राई जमीन पर कब्जा, घरों पर फायरिंग, मुतासरीन का हुकाम बाला से इंसाफ की अपील। बुलेटिन में खुश आमदीद। सबसे पहले आपको बताते चले, शेखुपुरा में नामालूम अफराद की फायरिंग जिससे 26 साला नौजवान जाँ बहक हो गया, मुलजिम फरार, मकतूल की शनाख्त न हो सकी। थाना भक्की के इलाका फैसलाबाद रोड टूल प्लाजा के करीब नामालूम अफराद ने अंधाधुंध फायरिंग करके 26 साला नौजवान को गोलियों से भून दिया और फायरिंग करते हुए फरार हो गए। फायरिंग से इलाका में शदीद खौफ और हिरास फैल गया। पुलिस ने जाँ बहक होने वाले नामालूम नौजवान की लाश को तहवील में लेकर जरूरी कार्रवाई के लिए लाश को डेड हाउस मुंतकिल कर दिया। ताहम अभी तक नौजवान मकतूल की शनाख्त नहीं हो सकी और न ही पुलिस मुलजिमान को गिरफ्तार करने में कामयाब हुई है। दूसरी जानिब विहाड़ी में जमींदार पर मुकदमा दर्ज कराने की सजा, जमींदार और उसके साथियों ने तलाक याफ्ता खातून और उसके भाई पर हमला कर दिया, डंडों और सोटों के वार से खातून जाँ बहक, मुकदमा दर्ज, मुलजिमान गिरफ्तार न हो सके। मकतूला की वालिदा ने मीडिया को बताया कि उसकी बेटी साबू बीबी अपने घर में मौजूद थी कि जमींदार नजीर अपने चाचाजाद भाइयों के हमरा घर दाखिल हुआ और डंडों के वार करके पहले उसके बेटे अमीन को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया, बाद अज़ां उसकी बेटी साबू बीबी को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। साबू बीबी के सर में गहरी चोट आई, शोर ववेला करने पर इलाके वाले जमा हो गए और मुलजिमान फरार हो गए। बेटी और बेटे को खून में लथपथ अस्पताल पहुंचाया, जहां पहुंचकर बेटी साबू बीबी जाँ बहक हो गई। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया मगर बासर वडेरा जमींदार कानून की गिरफ्त में न आया, उल्टा उन्हें धमकाया जा रहा है। मुतासिरीन का कहना था कि अगर उन्हें इंसाफ न मिला तो वो खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाएंगे। दूसरी जानिब ननकाना साहिब में 2 ओबाश नौजवानों ने 9 साला बच्ची के साथ मुबैना ज्यादती की कोशिश की। पुलिस मुकदमा दर्ज होने के बावजूद मुलजिमान के खिलाफ कार्रवाई से गुरेजा है। मुतासरा खानदान इंसाफ के लिए दरबदर भटक रहा है।
تھانہ بڑا گھر کے علاقہ بچے کی رہائشی محنت کش شمیر علی نے میڈیا کو بتایا کہ 22 مئی کو اس کی 9 سالہ بیٹی قریبی دکان پر سودا سلف لینے کے لیے گئی تو محلہ کے 2 باش نوجوان محمد سہیل اور محمد عرفان نے مبینہ طور پر اس سے زیادتی کی کوشش کی جسے اہل محلہ نے ناکام بنا دیا۔ شمیر علی کے مطابق پولیس تھانہ بڑا گھر نے واقعے کا مقدمہ تو درج کر لیا مگر تاحال ملزمان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ شمیر علی نے الزام لگایا کہ مقدمے کا تفتیشی اور انچارج پولیس چوکی بچے کی فیروز بھٹی ملزمان کے ساتھ ساز باز کر کے ان کے ساتھ حد تک امیز رویہ رکھا ہوا ہے۔ متاثرہ خاندان نے اعلیٰ حکام سے انصاف کی اپیل کی ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں، وردی تو بدلی لیکن پولیس کی حرکتیں نہیں بدلی۔ تھانہ لڈن میں تھانے دار کی اندھیر نگری بے گناہ شخص کو مخالفین کے کہنے پر گرفتار کر کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا جبکہ جھوٹا مقدمہ بھی درج کیا گیا۔ متاثرین کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ تھانہ لڈن میں ASI ریاض سنگھیڑا نے اندھیر نگری کا عملی مظاہرہ کرتے ہوئے نواحی علاقے سے بابر سونامی بے گناہ شخص کو اس کے مخالفین کے کہنے پر گرفتار کر لیا اور اپنے پرائیویٹ کوارٹر پر لا کر تشدد کا نشانہ بناتا رہا اور مرغا بنائے رکھا جبکہ ورثاء سے اس کی رہائی کے بدلے میں پیسوں کا مطالبہ کیا۔ مبینہ رشوت نہ دینے پر ASI ریاض سنگھیڑا نے محنت کش پر جھوٹا مقدمہ درج کر دیا۔ متاثرہ شخص نے صحافیوں کو بتایا کہ اس کی زمین کا تنازع عدالت میں چل رہا ہے جسے روکنے کے لیے اس کے مخالفین کے کہنے پر ASI ریاض سنگھیڑا نے اسے بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنایا اور جھوٹا مقدمہ درج کر دیا۔ متاثرین نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب جمن شاہ کے نواحی علاقہ ویگے والا بھن میں زہریلی مٹھائی کھانے سے 28 افراد کی حالت بگڑ گئی ہے۔ متاثرہ افراد کو ڈسٹرکٹ اسپتال لیا میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے احوال بتا رہے ہیں لیا سے ہمارے نمائندے فیض بھلر۔ اس رپورٹ جمن شاہ کے نواحی علاقہ وگے والے بند اجاز آباد کے رہائشی افراد نے مکان کی تعمیر ہونے کی خوشی میں مجید سپر سٹور سے 2 شا مٹھائی خرید کر تقسیم کیا جس کے کھانے سے 28 افراد کی حالت بگڑ گئی جن کو فوری طور پر ابتدائی طبی امداد کے لیے DHQ ہسپتال لیا منتقل کیا گیا۔ زہریلی مٹھائی سے متاثرہ افراد میں 8 خواتین، 16 بچے اور 4 مرد شامل ہیں۔ واقعہ کی اطلاع ملنے پر ڈپٹی کمشنر لیا سید واجد علی شاہ، چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ ڈاکٹر امیر عبداللہ سانٹیا، ADCG نعیم بھٹی، SHO تھانہ صدر محمد اشرف ماگلے، SHO تھانہ کوٹ سلطان اصغر لغاری اور دیگر شہری ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال پہنچ گئے۔ افسوسناک واقعہ پر گہرے دکھ اور تشویش کا اظہار کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے متاثرہ خاندان کے لواحقین نے کہا دکاندار سمیت 4 افراد کے خلاف تھانہ کوٹ سلطان پولیس نے مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی۔ کیمرہ مین محمد اسلام کے ساتھ ملک فیض بلر، کوہ نور نیوز لیا۔ دوسری جانب بہاولپور کے مچھلی بازار میں صراف کی دکان پر چوری کی واردات ناکام ہو گئی۔ تاجروں نے فقیر اور فقیرنی کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ایک ساتھی فرار ہونے میں کامیاب بھی ہو گیا۔ DSP سٹی اور SHO تھانہ کوتوالی کے مطابق تینوں فقیر دکان میں داخل ہوئے اور چوری کی کوشش کی مگر تاجروں نے انہیں رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ پولیس نے چوروں کے قبضے سے 800 گرام کے قریب سونا برآمد کر لیا۔ ملزمان کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا۔ پولیس نے چور فقیر اور 12 سالہ فقیرنی کو حراست میں لے لیا جبکہ ان کا ایک ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ پکڑے جانے والے فقیر کی پہچان میر حسن کے نام سے ہوئی ہے۔ کوہلو میں کوہ نور نیوز کی خبر پر ایکشن لیتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر سید عثمان شاہ کا شہر میں گراں فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن، متعدد کو جرمانے کیے اور کئی کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس موقع پر نائب تحصیلدار عبدالصمد مری، DSP رسول بخش کھیتران، پٹواری احمد شاہ اور جلال مری پولیس اور لیوز اہلکار بھی موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے سرکاری پرائس کنٹرول لسٹ پر مکمل عمل درآمد کے لیے متعدد دکانداروں کو جرمانے عائد کیے اور کئی کو گرفتار کر لیا۔ انہوں نے دکانداروں کو سختی سے منع کیا کہ اگر عوام نے شکایت کی تو ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ ماہ سیاح میں سستی اور معیاری اشیاء خورونوش کی فراہمی بلا تعطل جاری رہے گی۔ دوسری جانب
कोट छुट्टा में माह रमजान का तकद्दुस पामाल करने और गिरां फरोशी करने वालों के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर की कार्रवाई, 3 अफराद गिरफ्तार, मुतादिद दुकानदारों को भारी जुर्माने भी आयद कर दिए गए। असिस्टेंट कमिश्नर अब्दुल जब्बार खोखर का पुलिस नफरी के हमरा कोट छुट्टा के मुख्तलिफ इलाकों बस्ती मलाना, नौता कड्डा में माह रमजान में रमजान ऑर्डिनेंस के खिलाफ वर्जी करने और अशिया खुरनोश महंगी देने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए ठेलों पर समोसे, पकौड़े और मशरूबात बेचने वालों को पुलिस ने रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार होने में अता मोहम्मद, रियाज अहमद, मौला बख्श शामिल हैं, जबकि अशिया खुरनोश महंगी बेचने वालों में मुतादिद दुकानदारों को भारी जुर्माने आयद किए गए। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर अब्दुल जब्बार खोखर ने कहा कि किसी को माह रमजान में तकद्दुस पामाल करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाई की जा रही है। उनका मजीद कहना था कि माह रमजान का एहतराम हम सब पर फर्ज है। असिस्टेंट कमिश्नर की जेर सरपरस्ती कलोर कोट में सस्ते रमजान बाजार में गैर मियारी सब्जियां और फल ग्राहकों का मुंह चढ़ाते रहे। नर्ख भी आम बाजारों से जायद, जबकि इफ्तारी से कबल स्टॉल गायब हो जाते हैं। अशिया जरूरिया बराए नाम रोजेदार परेशान हैं। हुकूमत पंजाब ने गरीब आवाम को माह मुकद्दस में रिलीफ देने के लिए सस्ते रमजान बाजार लगाए हैं, लेकिन इन रमजान बाजारों में आवाम को रिलीफ मिलता नजर ही नहीं आता। कलोर कोट में मकामी इंतजामिया ने हुकूमती हिदायत पर आवाम को रिलीफ देने के लिए सस्ते रमजान बाजार कायम किए, जहां गैर मयारी सब्जियां फल फरोख्त किए जा रहे हैं। सस्ते रमजान बाजार में फलों सब्जियों के निर्ख आम बाजार से ज्यादा नजर आते हैं, जबकि सस्ते रमजान बाजार में यूटिलिटी स्टोर, करियाना और मुर्गे के गोश्त के स्टॉल खाली हैं। खरीदारों का कहना है कि यहाँ अशिया जरूरिया पूरी नहीं है, जो मौजूद हैं वो गैर मयारी हैं। निर्ख भी आम बाजार से ज्यादा है। सस्ते रमजान बाजार में सिक्योरिटी के लिए लगाया गया वॉक थ्रू गेट काम नहीं कर रहा। दूसरी जानिब इंतजामिया सब अच्छे का राग अलाप रही है। उधर दूसरी जानिब डिप्टी कमिश्नर घोटकी मुनाफाखोरों के खिलाफ एक्शन में नजर आए। एजाज अली शाह का सरहद शहर का अचानक दौरा, 10 दुकानदारों को जुर्माने भी कर दिए। माह सयाम में दुकानदार फलों और सब्जियों समेत तमाम अशिया के निर्ख जायद वसूल कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर एजाज अली शाह ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि दुकानदारों ने अपनी मर्जी की रेट लिस्टें आवेजा की हुई हैं। इन मुनाफाखोरों की वजह गरीब रोजेदार इफ्तार के लिए कोई चीज खरीद नहीं सकते। उनका मजीद कहना था कि घोटकी शहर में अब मुनाफाखोरों को किसी सूरत मुआफ नहीं किया जाएगा। दूसरी जानिब कसूर में रेलवे पार्क में लगाए हुए रमजान बाजार में सूबाई वजीर मादनियात का दौरा। कसूर के मकामी MPA नईम सफदर अंसारी और DCO कसूर अमारा खान ने उनका इस्तकबाल किया। DC कसूर ने सूबाई वजीर शेर अली जानी को रमजान बाजार के हवाले से ब्रीफिंग दी। सूबाई वजीर ने मुख्तलिफ स्टॉल का मुआयना किया और मयार के साथ साथ वजन को भी चेक किया। रमजान बाजार को इंतहाई खूबसूरती से सजाया गया था। सूबाई वजीर जिसकी तारीफ किए बगैर न रह सके। रमजान बाजार में खरीदारों के लिए वक्ती आराम के लिए सोफे और ठंडी हवा देने वाले पंखे भी लगा रखे थे। सूबाई वजीर ने रमजान बाजार को शबाज शरीफ के विजन के मुताबिक करार दिया, ताहम खरीदारों ने रमजान बाजार को सिर्फ डेकोरेशन पीस करार दिया। उनका कहना था कि कीमतों में कोई रियायत नहीं दी जा रही। दूसरी जानिब रमजान में रोजेदारों की खातिरदारियां मुजरे सेहत घी और कुकिंग ऑयल से होने लगी। रावलपिंडी में समोसे और पकौड़ों के नाम पर बीमारियां बांटने का कारोबार उरूज पर है, जबकि इंतजामिया ने चुप साध लिया। इस हवाले से जानते हैं अकमल खान की इस रिपोर्ट में। रावलपिंडी मोजर सेहत घी और कुकिंग ऑयल से रमजान में रोजेदारों की खातिरदारियां होने लगी। रोजे के बाद चटखारेदार समोसे, पकोड़े और कचौरियां लज्जत के साथ बीमारियां बांटने लगे, जिससे रमजानुल मुबारक में पेट की बीमारियों में इजाफा हो जाता है। चंद पैसे कमाने के लिए ये ग्राम फरोश अवाम की जानों से खेलने लगे। मुजर सेहत घी और ऑयल से तैयार करदा चीजें अवाम को हेपेटाइटिस C जैसी बीमारियों में मुब्तला करने लगे। हुकूमत पंजाब की पंजाब फूड अथॉरिटी दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आती। दुकानदार बड़ी कंपनियों का नाम इस्तेमाल करके अवाम को नाकिस घी और ऑयल से तैयार करदा एशिया बेचकर अवाम को लूटने लगे। इनके खिलाफ कार्रवाई करने वाले तमाम इदारों ने आंखें बंद कर ली। कोकोनट बताया ना आपको, जैतून ऑयल। अच्छा, और ये ऑयल जो जल जाता है इसके बाद इसका क्या करते हैं? अगर कोई ले जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर जाया कर देते हैं। जाया कर देते हैं। नहीं, अभी नहीं। अभी तो मैंने आपको कहा ना भी अभी इस टाइम नहीं, क्यों महफूज जगह पे रखे हुए हैं।
نیکسٹ ٹائم آ جائیں انشاءاللہ دکھا دیں گے, کوئی مسئلہ. ہاں جی انشاءاللہ, ہاں جی انشاءاللہ. آج کل تو ویسے ہی سختی ہوئی ہے. ہاں جی. کیمرہ مین شہزاد مسیح کے ساتھ اکمل خان, کوئی نور نیوز, راولپنڈی. دوسری جانب ٹنڈوالہ یار خان میں باس زمیندار کا گوٹ شیدو کے رہائشیوں کی 10 ایکڑ زرعی زمین پر قبضہ, گھروں پر بھی فائرنگ, متاثرین کی حکام بالا سے انصاف کی اپیل. گوٹ شیدو کے رہائشی درجنوں مرد اور خواتین نے مذکورہ باس زمیندار کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ علاقے کا باس زمیندار ہماری 10 ایکڑ زمین قبضے کیے ہوئے ہے, جس کے لیے باس زمیندار نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ گھروں پر حملہ کر دیا اور گھر کے باہر لگی جھاڑیوں کو آگ لگا دی, جبکہ خوف و ہراس پھیلانے کے لیے گھروں پر فائرنگ کی. واقعے کے نتیجے میں 2 افراد شدید زخمی ہوئے. پولیس اطلاع کے باوجود ملزمان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی, جبکہ باس زمیندار کی جانب سے انہیں جھوٹے مقدمات میں ملوث کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. حکام بالا ہماری مدد کرے. ادھر حاصل پور میں اسسٹنٹ کمشنر کی منمانی جاری ہے. ہارے ہوئے UC 27 ہوئے چیئرمین نواز کے لیے عدالتی احکامات ہوا میں اڑا دیے گئے. چک 88 فتح کے متنازع نمبرداری رقبہ عبد الناصر رامے کے حوالے کر دی. سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والے اسسٹنٹ کمشنر حاصل پور اور سرکل انچارج نے عدالتی حکم کو ہوا میں اڑا دیا. موقع پر پہنچ کر نمبرداری الاٹمنٹ رقبہ جس پر کپاس کی فصل کاشت تھی تلف کر کے UC ہارے ہوئے چیئرمین عبد الناصر رامے کے 27 کے حوالے کر دیا. موقع پر پولیس کی بھاری نفری موجود تھی, جنہوں نے سرکل انچارج کے حکم پر صحافیوں کو کوریج کرنے سے روکا. جب میڈیا نے سرکاری موقف لینے کی کوشش کی تو پولیس اور اسسٹنٹ کمشنر نے انکار کر دیا. دوسری جانب نون لیگ کے رہنما اور چیئرمین یونین کونسل جنرل حاجی ملک ریاست صدریال نے کہا کہ پارٹی ٹکٹ ورکرز کا حق ہے. قبل ازیں 3 مرتبہ قربانی دے چکا ہوں, امید ہے اس بار قربانی کا بکرا نہیں بنوں گا. عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے بعد اپنی رہائش گاہ پر صحافیوں کے وفد سے ملاقات کے دوران انہوں نے کہا کہ انہیں مسلم نون کی مقامی قیادت, کارکنوں اور عوام پر اعتماد حاصل ہے, جبکہ عوامی رابطہ مہم کے سلسلے میں پنڈی کھیب شہر میں عید الفطر کے بعد باقاعدہ دفتر کا افتتاح کیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ ضلع کونسل اٹک کے چیئرمین شپ کا ٹکٹ زمینی حقائق کے برعکس اور چیئرمینوں کی مشاورت کے بعد دیا گیا, جس کی وجہ سے نتیجہ پارٹی کی شکست کی صورت میں آیا. انہوں نے کہا کہ انہیں توقع ہے کہ صوبائی اسمبلی کی نشست پر قیادت ورکروں کی آراء کے مطابق ٹکٹ کا فیصلہ کرے گی, تاہم وہ اس مرتبہ قربانی نہیں دیں گے. منسٹر پبلک ہیلتھ پنجاب خواجہ عمران نذیر اور سیکرٹری ہیلتھ پنجاب نے ڈپٹی کمشنر چکوال کے ہمراہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال چکوال کا اچانک دورہ کیا, مختلف شعبہ جات کا جائزہ لیا اور موقع پر ہدایت جاری کی. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ عمران نذیر نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر پنجاب کے 40 اسپتال کو فریم کر دیا گیا ہے, جن میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال چکوال بھی شامل ہے. یہاں وینٹیلیٹرز مہیا کیے جائیں گے, جبکہ دیگر طبی سہولیات کی فراہمی کے ساتھ عملے کی شکایات کو بھی سنا جائے گا. ان کا کہنا تھا کہ ستمبر 2016 تک اسپتال کی بلڈنگ کے ساتھ HR ہیڈ بھی تعینات ہوگا, جو کہ عملے کے عوام کے ساتھ بہتر رویہ کا ذمہ دار ہوگا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر عمر جہانگیر, EDO ہیلتھ ڈاکٹر امجد, MSD HQ ہسپتال چکوال ڈاکٹر کیسر بھی موجود تھے. دوسری جانب سندھ کے نامور سرجن ڈاکٹر محمد حسین لغاری نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ انہیں بلیک میل کرنے والے دادو کے رہائشی محمد بخش کو فوراً گرفتار کیا جائے اور اس کے اہل خانہ کو تحفظ فراہم کیا جائے. حیدرآباد پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ 1 ہفتہ قبل نجی اسپتال میں علاج کے لیے لائی گئی ادویات رہائشی مسز محمد بخش کورائی کے علاج میں انہوں نے کسی طرح بھی غفلت کا مظاہرہ نہیں کیا, مگر اس کے شوہر محمد بخش کورائی نے ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہوئے سنگین نتائج کی دھمکیاں دی, جس دن کے بعد مختلف شہروں میں ان کے خلاف احتجاج کر کے ان کے اثر و رسوخ اور پیشے کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. اعلیٰ حکام فوری کارروائی کرتے ہوئے اسے اور اس کے اہل خانہ کو تحفظ فراہم کرے. ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر میڈیکل نے کہا کہ عوام کو صحت کی سہولیات دہلیز پر مہیا کرنا وزیر اعلیٰ پنجاب کا انقلابی اقدام ہے. اس حوالے سے حاملہ خواتین کو بہتر طبی سہولیات پہنچانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. چیف آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر سراج الدین شاد نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی ایمبولینس سروس برائے حاملہ خواتین کے سلسلہ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ڈسٹرکٹ پاک پتن میں حاملہ خواتین کو طبی سہولیات مہیا کرنے کے لیے خادم اعلیٰ پنجاب فری ایمبولینس سروس کا آغاز کیا جا رہا ہے.
जिस के फोकल पर्सन डॉक्टर रियाज अहमद को बनाया गया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए डॉक्टर रियाज ने बताया कि वज़ीर आला पंजाब के विजन के तहत दूर दराज इलाकों की खवातीन को तीबी सहूलियात फराहम करने के लिए तहसील पाकपतन में 2 एम्बुलेंस और तहसील आरिवाला में 3 एम्बुलेंस मुहैया की जा रही हैं। इन एम्बुलेंस में किट्स और एमरजेंसी की अद्वियात हमा वक्त दस्तयाब होंगी। हमला खवातीन को बगैर मुआवजे की तीबी सहूलियात घर की दहलीज पर मुयसर होंगे। दूसरी जानिब ननकाना साहिब में 45 ESC असातिज़ा को उनकी सर्विस तरक्की दे दी। ST बनाया गया। अंजुमन असातिज़ा पंजाब की तरफ से असातिज़ा की इन सर्विस तरक्कियों में भरपूर किरदार अदा करने पर डिप्टी कमिश्नर समेत महकमा तालीम के अफसरान को फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। अंजुमन असातिज़ा पंजाब जिला ननकाना साहिब के वफद ने जिला सदर मोहम्मद अख्तर सयाल की क़यादत में डिप्टी कमिश्नर ननकाना साहिब सायरा उमर, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजुकेशन अथॉरिटी मोहम्मद इफ्तिखार एहसन भट्ट, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी राना एहतशामुल हक और डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री मर्दाना जावेद इकबाल बाबर से उनके दफातर में मुलाकात की और उन्हें EST ग्रेड 14 के असातिज़ा को उन सर्विस प्रमोशन के तहत SST ग्रेड 16 में तरक्की दिलाने में भरपूर किरदार अदा करने पर शुक्रिया अदा किया और उन्हें असातिज़ा बरादरी की तरफ से फूलों के गुलदस्ते भी पेश करते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए जिला सदर मोहम्मद अख्तर सयाल ने कहा कि दीगर असातिज़ा की तरह EST असातिज़ा का भी हक था कि उन्हें महकमाना कवानीन के मुताबिक उनकी सर्विस के मुताबिक तरक्की दी जाती। न्यूज स्टूडियो से वक्त इतना ही। अब कोहिनूर की न्यूज जज्बा FM नेटवर्क बुरेवाला, मंडी बाउद्दीन, खुशाब, कसूर और मुजफ्फरगढ़ से बराह रास्त सुन सकते हैं। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।